नांदेड़ शहर के उर्दू घर में मदीनतुल उलूम इंतजामिया कमेटी की जानिब से एक रोजा बैनुल-अक़वामी साइंसी सेमिनार व वर्कशॉप का कामयाब इनेकाद अमल में आया। वाज़ेह रहे कि तालीम किसी भी कौम की फिक्री, साइंसी और माशरती तरक्की की बुनियाद होती है और साइंसी तहकीक इस बुनियाद को मजबूत बनाने का सबसे मौसर जरिया है। इस मकसद के तहत असातिज़ा और तलबा को जदीद तहकीकी, तदरीसी और साइंसी रुझानात से रोशनास कराने की फिक्र लेकर आज एक रोज़ा बैनुल-अक़वामी साइंसी सेमिनार व वर्कशॉप का एहतमाम किया गया। प्रोग्राम की सदारत जनाब शफी अहमद कुरैशी साहब ने की, जबकि मदीनतुल उलूम हाई स्कूल की प्रिंसिपल असर मतीन के अलावा दीगर मुअज़्ज़िज़ मेहमानान शामिल थे, जिसमें डॉक्टर काजी सिराज अजहर जो के एसोसिएट क्लिनिकल प्रोफेसर मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी अमेरिका से तशरीफ लाए। इसी तरह डॉक्टर गफरुन्निसा खान पीएचडी मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी हैदराबाद तेलंगाना के अलावा मुअज़्ज़िज़ स्कूल इंतजामी कमेटी के मुअज़्ज़िज़ मेंबरान में शामिल अब्दुल जलील सर, एम बसी सर, फैसल कुरैशी, सगीर अहमद खान, शमीम खान, जमील सर, एडवोकेट अब्दुल रहमान सिद्दीकी, रब्बानी सर, युतिकर के अलावा दीगर मुअज़्ज़िज़ मुअल्लिम व मुअल्लिमात मौजूद थी। इस प्रोग्राम में निजामत के फराइज शकील रहमान ने बखूबी अंजाम दिए। इस तरह इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने में सैयद अखिल सर व दीगर असातिज़ा का काफी अहम रोल रहा। एक रोजा बैनुल-अक़वामी साइंस सेमिनार व वर्कशॉप में कौमी व इलाकाई साइंस फेयर में नुमाया कामयाबी हासिल करने वाली तालिबात मरियम बाबज़ीर, जमात पंजुम, जिला परिषद मरकजी प्राइमरी स्कूल अजंता, महाराष्ट्र और दूसरी तालिबा आयशा फातिमा, जमात दहुम, मानो मॉडल उर्दू हाई स्कूल हैदराबाद, इन दो तालिबात को नांदेड़ में ख़ुसूसी तौर पर मदऊ किया गया था। इन्होंने अपनी तकरीर से सामईन हज़रात को काफ़ी महसूस किया। इस मौके पर स्कूल इंतजामी कमेटी की मुअल्लिम व मुअल्लिमात के अलावा कसीर तादाद में सरपरस्त व तलबा मौजूद थे। जी अच्छे तासुरात जी। मुझे बड़ी खुशी है कि पहली मरतबा नांदेड़ आया और यहाँ आने के बाद असातिज़ा और तलबा का बहुत बड़ा मेरे लिए हौसला अफजाई का मुकाम है कि उन्होंने कसीर तादाद में शिरकत की। और मेरे यहाँ आने का मकसद मादरी ज़बान के में तालीम की अहमियत को उजागर करना और तलबा में साइंस फेयर की अहमियत को परवान चढ़ाना है। और मैं ये चाहता हूँ कि साइंसी नुमाइश के बजाय साइंस फेयर को जगह दी जाए, क्योंकि साइंस फेयर से बच्चे तहकीक करते हैं और उसके नताइज से वो कोई ईजाद या दरियाफ्त करते हैं। तो ये तरीक़ा साइंस को इस्तेमाल करते हुए या तरीक़ा इंजीनियरिंग को इस्तेमाल करते हुए तख्लीक़ी जहन साजी होती है इनमें। तो मैं चाहता हूँ कि जो है नांदेड़ से हर स्कूल से, खुसूसन उर्दू स्कूल से बच्चे जो है यहाँ के तलबा साइंस फेयर में कसीर तादाद में शामिल हैं। और जैसा कि मैंने कहा है कि उर्दू मीडियम के बच्चे, उनमें काफ़ी अच्छी सलाहियतें होती हैं, उनमें जो है बस उनको रहनुमाई की ज़रूरत है। और आज जैसा आपने पूछा मुझसे कि आपके तासुरात, तो आज मैं ये देख रहा हूँ खुसूसन बच्चों में, तलबा में, जब मैं उनसे खिताब कर रहा था तो उनमें एक जोश और जज्बा मौजूद है। वो चाहते हैं कि वो भी साइंसदान बने। मेरी बेटी यहाँ मरियम है और आयशा भी है, ये भी यानी उर्दू मीडियम की तालिबात हैं और इन्होंने जो तहकीक की है, जो नताइज इनके पास आए हैं वो मिसाली हैं। ये साइंसदान हैं, ये छोटी साइंसदान, ये उससे ज़री बड़ी साइंसदान, तो ये तमाम जो है साइंसदान हैं
کیونکہ انہوں نے جس طرح سے سائنسداں تحقیق کرتے ہیں اسی طرح سے تحقیق کی ہے اور انہوں نے دریافت کی ہے۔ میں تمام اردو میڈیم طلباء سے یہ کہتا ہوں کہ جب آپ کوئی بھی سائنس فیئر پروجیکٹ کرتے ہیں یا تحقیقی منصوبہ کرتے ہیں تو اس سے بہت کچھ سیکھتے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ کو سائنس سے دلچسپی پیدا ہو جائے گی، دوسری بات یہ ہے کہ آپ جب کر کے سیکھتے ہیں تو وہ آپ کے حافظے میں رہتا ہے، اور اس کو اگر کوئی مسائل درپیش ہوں تو آپ وہ جو آپ کی دریافت ہے اس سے مسائل کا حل نکالتے ہیں۔ تو یہ جو ہے بہت بڑی بات ہے، اور یہ ضروری نہیں ہے کہ بہت بڑی تحقیق ہو۔ چوتھی جماعت سے یہ میں چاہتا ہوں کہ ناندیڑ کے تمام مدارس، ضروری نہیں ہے کہ جو ہے اردو ہی ہو، مراٹھی بھی اس میں شامل ہو سکتے ہیں، اور ہم ہر زبان کو، مادری زبان کو ترجیح دیتے ہیں اور اس کی اہمیت کا ہمیں اندازہ ہے۔ وہ لوگ سائنس فیئر پروجیکٹس کر کے ہمارے تلنگانہ سائنس فیئر اکیڈمی کا جو سالانہ اجلاس ہوتا ہے، ہمارا کمپٹیشن مقابلہ ہوتا ہے، اس میں شرکت کریں، انعامات جیت کے لے جائیں۔ اسی طریقے سے نیشنل سائنس فیئر ہوتا ہے چنئی میں، وہاں بھی جو ہے یہ آئیں اور انعامات لے کر جیت جائیں۔ یا ہاں، تو مجھ سے جو ہے آپ، میرا نمبر ہے، فون نمبر دیتا ہوں 8102405201، مگر اس سے پہلے +1 لگانا پڑتا ہے۔ میں واٹس ایپ پہ ہوں۔ اس کے علاوہ ہماری پوری ٹیمز ہیں یہاں پر۔ یہ ہم آج کہہ کر چلے جانے والے نہیں، بلکہ ہمارے جو تلنگانہ سائنس فیئر اکیڈمی کے جیسے غفور میڈم ہیں، اور بھی جو ہے وہاں کے سائنٹسٹ ہیں، اور اسی طریقے سے ڈاکٹر ناظر ہیں نیشنل سائنس فیئر کے، وہ بھی اس کو فالو اپ کریں گے۔ اگر بچوں کے پاس اگر کوئی ان کا سوال ہے جس پر وہ تحقیق کرنا چاہتے ہیں تو ہم سے ربط پیدا کر سکتے ہیں، اور ہم انشاءاللہ ضرور ہماری پوری ٹیم مدد کرے گی۔ بہت بہت سعدیہ فاطمہ لوکلی جو ہے یہاں اور بھی ہے، جس میں سعدیہ فاطمہ محترمہ جو ہے ان کا بہت بڑا حصہ رہا ہے مجھے یہاں بلانے میں، تو ان سے بھی آپ ربط کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ وہ مجھ تک میسج آ جائے گا انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں، پھر اس کے بعد یہاں پر ہمارے مینیجنگ کمیٹی نے جو سیمینار رکھا ہے اور اسے جو معلومات ملی ہے ان سب کا شکریہ، اور ہمارے درمیان مشیگن امریکہ سے قاضی اظہر صاحب نے آ کر جو ہمیں معلومات دی، سب سے بڑا بینیفٹ جو یہ بتایا ہے کہ اردو کا کنیکشن، مادری زبان سے جو اپنا کنیکشن رکھ کر ہر فیلڈ میں آگے پہنچ سکتے ہیں۔ یہ یہاں پر ان بچیوں کو لا کر یہ جو نمونہ یہاں پر بتایا گیا ہے، یہ ایک ثبوت ہے کہ ہم اردو کو پکڑ کر آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اردو سے سائنس کا راستہ ہے، اردو سے میتھس کا ہے، اور ہر جگہ اردو سے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اردو کا کنیکشن جو مادری زبان کا ہے، سب سے پہلے تو میں یہ میرا اپنا جو خیال ہے میں پیش کروں گی کہ مادری زبان کے لیے جو ماں کا کنیکشن ہے، ماں کا لفظ اللہ تعالیٰ نے جو بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ 70 ماؤں کی محبت رکھتا ہے، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ زبان اسی لیے اتنی شیریں ہے کہ مادری زبان کا 1% 69% تو ہم لوگ سب اس کو استعمال کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے جب یہ جڑ چکا ہے 70%، تو اس کا کنیکشن ہم قرآن مجید کا ترجمہ پڑھ کر جو سیکھ رہے ہیں، یہی اردو زبان ہمیں بہت آگے تک لے کر جا رہی ہیں، اور اسی کی مدد سے آج ہمارے بچوں نے یہ سیکھا ہے۔ غفور میڈم صاحبہ نے جو سائنس کو پروجیکٹ بتایا ہے، لڑکیوں نے بتائے ہیں، مریم اور عائشہ نے بتائے ہیں، اور خاص طور پہ جو اردو سے محبت اور اردو کو پکڑ کر آگے بڑھنا چاہیے، انشاءاللہ ہم سب ایکسپٹ کریں گے، اس بات کو قبول کریں گے اور اس کو پکڑ کر آگے بڑھیں گے۔ قاضی اظہر صاحب جو ہمارے گائیڈنس ہے، اب وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہیں گے، ہم انہی کے ذریعے ہم آگے بڑھتے رہیں گے انشاءاللہ۔ ایسا ہم سب کے ارادے ہیں، بچوں کے بھی، سب کے بھی، اور یہ ایک اچھا نیا پلیٹ فارم ملا ہے ہمیں اظہر صاحب یہاں پر آنے سے۔
मोहतरम अजहर साहब ने हमको जितनी बातें बताई है शायद हम इन बातों से दूर थे, और इंशाल्लाह बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का, फखर मैडम साहिबा का, आयशा के पेरेंट्स का, आयशा का, मरियम के पेरेंट्स का, कि यहाँ तक आए हैं और हम सबको ये बताया है। बच्ची सिर्फ बच्ची नहीं है बल्कि हमारी तो उस्ताद बन चुकी है जब हमने इनको सुना है इन बच्ची को। तो इंशाल्लाह तमाम नांदेड़ में भी ये पैगाम पहुंचेगा कि उर्दू मीडियम से एडमिशन लेके बच्चे अंग्रेजी में, अरबी में, दीगर सब जबान में परफेक्ट होके हिंदुस्तान का जो मुस्तकबिल इन तमाम असातिज़ा के हाथ में है। तो काजी अजहर साहब की रहनुमाई से इंशाल्लाह बराबर कोई ना कोई साहिब यहाँ पर आगे बढ़ेगा यहाँ पर। शुक्रिया जज़ाकल्लाह कि आप लोगों ने सुना है।